बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। इस सिर्फ इल्म बहुत बड़ी बुनियाद है। और आज मैंने बताया असबाब इल्म इतने हैं, जगह जगह इल्म बंट रहा है। सोशल मीडिया पे तो बेचारे अल्लाह वाले कह के इल्म बांट रहे हैं, भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, इल्म हासिल कर लो। हर बंदा सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब को करता है। क्या मतलब? वो बेचारा खैरात इल्म की बांट रहा है, ले लो यार इल्म ले लो। सब्सक्राइब कर लोगे तो उसका क्या नतीजा होगा? आपको खुद नोटिफिकेशन आ जाएगा कि हजरत साहब आपको इल्म बांटने के लिए आ गए, आप झोली फैला दें। लेकिन होता ही है कि हम सब्सक्राइब उसको नहीं करेंगे, हम शुगल मेले वाले जो हर चीज़ को सब्सक्राइब कर लेंगे। किसी अल्लाह वाले, किसी मुस्लिम आलिम के उसको सब्सक्राइब, हाँ उसके ऊपर भी कोई बेअदब गुस्ताख बैठा है, वो चुटकुले सुनाता है, चुटकुले कर करके वो अल्लाह वालों पर तनकीदें करता है, फ़िक़्ह और तसव्वुफ़ का दुश्मन बना बैठा है ऐसा कोई मीडिया स्कॉलर, उसको सुनते हाँ ये चस्केदार बातें सुना रहा है, मौलवियों को रगड़ा दे रहा है, उलमा को रगड़ा दे रहा है, फ़ुक़हा को रगड़ा दे रहा है, सूफिया को रगड़ा दे रहा है। याद रखो, ये एक मेयार बता रहा हूँ आपको, जो स्कॉलर फ़ुक़हा पर एतराज़ कर रहा हो, फ़िक़्ह पर और फ़ुक़हा पर, और तसव्वुफ़ और सूफिया पर एतराज़ औलिया पर कर रहा हो, उसके उसमें तनकीद और इस्तेज़ा नजर आए, उसको फ़ौरन बंद कर दो। वो किसी काम का नहीं है, वो आपको गुमराही के रास्ते पर जा रहा है। क्योंकि लोग कहते हैं जी वो भी स्कॉलर है, वो भी डॉक्टर लिखा हुआ है, हजरत लिखा हुआ है, क्या करें? तो मैं मेयार बताया करता हूँ, जो फ़िक़्ह और फ़ुक़हा पर एतराज़ करता हो और जो तसव्वुफ़ और सूफिया औलिया पर एतराज़ करता हो, बस उसकी किसी बात से आपको औलिया अल्लाह पर तनकीद या फ़ुक़हा पर तनकीद या फ़िक़्ह पर एतराज़ या ये औलिया अल्लाह की किसी अमल पर एतराज़ नज़र आए तो बस उसका बंद करो। फरमाया ये गुस्ताख बेअदब है, गुस्ताख बेअदब है। ये ज़िंदगी की जो गाड़ियाँ जो आपकी रूहानियत की, ईमानियात की जो पटड़ियाँ हैं दो, एक फ़िक़्ह और दूसरा तसव्वुफ़, एक फ़ुक़हा हैं और दूसरे जो है सूफिया हैं, ये इसकी पटरी पे चलने वाली ईमान की गाड़ी जो मंजिल पे जानी, उस गाड़ी से आपको उतारने की कोशिश कर रहा है। ये गुमराह है, इसके चैनल बंद करो, उसको दोबारा नहीं सुनो, वरना एक दो मीठी मीठी बातें तो सबकी आपको मीठी लगेंगी। आपके जी बड़ी अच्छी बात कर रहा है, ये बात आप एक आध बात पर फैसला नहीं होता, फैसला ओवरऑल पे होता है। एक आध बात तो काफिर मुशरिक की भी बड़ी अच्छी नजर आएगी आपको। और कुरान में अल्लाह ने शराब के बारे में भी कह दिया है, इस्मुमा अकबर मिन नफ़इहिमा, कि इसका जो गुनाह है शराब और जुए का गुनाह उनके नफ़े से ज़्यादा है। मानो कि कुरान ने उनका भी नफ़ा माना है, शराब का भी नफ़ा है, जुए का भी नफ़ा होता है, लेकिन उनका गुनाह और नुकसान ज़्यादा है, लिहाजा ज़्यादा पर फैसला करके हमने हराम कर दिया। अब एक आदमी उसको थोड़े बहुत नफ़े की वजह से कह के नहीं, शराब का बड़ा बेनिफिट है, अगर विस्की सर्दी में पी लें तो सीना गर्म रहता है और वो बच्चों को क्या नहीं होता, एज़मा नहीं होता, और साथ दमे में विस्की बड़ी अच्छी रहती है, और वाइन अगर एक गिलास पी ले सर्दियों में तो इंसान को कभी जो ठंड नहीं, नमूनिया नहीं होता। भाई अगर वो प्रूफ भी हो जाए कोई बात नहीं, कुरान ने कहा हाँ नफ़े हैं उसके अंदर, लेकिन उसका गुनाह और उसका नुकसान ज़्यादा है, उस बेस पे हमने हराम कर दिया है। लिहाजा आप उस पर फैसला करके आप उसको हराम समझें, आप उसके छोटे छोटे नफ़े ना हमें सुनाएं। आज बहुत लोग इसी पे तकी करके ज़ोर लगाते रहते हैं, और जी इसका ये फ़ायदा उसका वो फ़ायदा नहीं। तो कहने का मकसद ये, तो स्कॉलर जो बैठे हैं मीडिया के ऊपर ऐसे बहुत से हैं, आपको उसकी बातें मीठी अच्छी भी लगेंगी, लगती और दो चार बातें अच्छी होती हैं, और अच्छी बातें दो चार ना करें तो शिकार घेरे में कैसे आएगा? शिकार करने वाला भी उस शिकार की बोली बोलता है, दाने डालता है, सारा जाल सजा के रखता है, तभी तो शिकार आता है। वो दो चार मीठी और अच्छी बातें नहीं करेगा तो आप उसके दाम में फंसेंगे कैसे? लेकिन मैंने मेयार बता दिया, जो फ़ुक़हा और सूफिया का दुश्मन हो, औलिया का दुश्मन हो, फ़िक़्ह और तसव्वुफ़ पर एतराज़ करता हो, बस आप उसकी एक तरीके से नोट कर लें और उसके बाद उसका चैनल क्रॉस कर दे कि ये बेकार है। देखो फ़िक़्ह पर एतराज़, कुरान हदीस के नारे लगा रहा है, और फ़िक़्ह को कह रहे फ़िक़्ह ये कहाँ से आई? कुरान हदीस से टकराती है, फ़िक़्ह कुछ नहीं होती। कुरान हदीस, अल्लाह रसूल, हमने अल्लाह रसूल का कलमा पढ़ा है, बस इसी को सीने से लगाओ, छोड़ो ये फ़ुक़हा का क्या होते हैं। बस आप समझ जाएं ये बंदा गुस्ताख है, ये बंदा गुस्ताख है।
اسی طرح اولیاء صوفیہ، یہ کیا، یہ اولیاء صوفیہ نے یہ امت کے اندر دین بگاڑ دیا ہے. یہ کون سا تصوف کہاں سے آ گیا، کس حدیث ہے، کس سنت میں آ گیا، بس آپ سمجھے یہ بندہ گستاخ ہے، کراس کر دو. اب میں اس کا جواب تو دینے نہیں بیٹھا کہ فقہ اور تصوف قرآن و سنت سے کیسے پروف ہے، بلکہ قرآن و سنت کی روح وہ فقہ اور تصوف ہی ہے. وہ تو ایک الگ موضوع ہے، اس پہ بات کرتا رہتا ہوں. لیکن میں آپ کو ایک معیار بتا رہا ہوں کہ سوشل میڈیا آج ہدایت کا ذریعہ بھی ہے، گمراہی کا بھی ہے. تو یہ معیار اگر آپ بنا لیں گے تو آپ کو ہر اسکالر کا فیصلہ کرنا آسان ہو جائے گا کہ اسکالر ہمارے کام کا ہے یا نہیں. تو آدھا گھنٹہ روز کسی دینی اسکالر کی بات سنو، جس پر اعتماد ہے، محبت ہے، تعلق ہے، ان سے اس کی بات سنیں کہ علم ضروری ہے. اور آدھا گھنٹہ روز آپ سنتے رہیں گے، ایک سال میں اندازہ کریں آپ کا علم کہاں جائے گا، کہاں جائے گا. 97 میں یہاں امریکہ آیا تھا پہلی دفعہ. ایک صاحب مل گیا مجھے یہاں، فیاض احمد ان کا نام تھا، فیاض احمد. انگریزی میں آرٹیکل لکھا کرتے تھے. ان کو میرا پتہ چلا کہ میں یہ ایک اردو ٹائم اخبار میں کالم لکھتا ہوں، تو مجھے ملے. تو پتہ چلا لدھیانوی صاحب رحمت دامت اس وقت زندہ تھے، حضرت مولانا محمد یوسف لدھیانوی دامت برکاتہم عالیہ کی جو ہے داماد بھی ہیں. تو مجھے ملے، اور بنوری ٹاؤن کے فاضل ہیں. انہوں نے کہا جی آج سے میں آپ کا میزبان ہوں، جتنے دن آپ رہیں آپ کو گاڑی پہ میں جہاں جانا آپ کو سیر کراؤں گا، کھانا کھلاؤں گا، پھروں گا. میں یہاں ختم نبوت کے سلسلے میں تھا، ختم نبوت کا ٹور تھا میرا. اب وہ جناب آ جاتے، مجھے صبح لیتے تو لے جاتے جہاں جہاں جانا ہوتا. پھر شام کا کھانا کہتے چلیں یہ فلاں جگہ کھانا کھاتے ہیں، کھانا کھلاتے. آپ یقین کریں تقریباً 15 دن وہ انہوں نے میری اس طرح خدمت کی. بس وہ گاڑی سٹارٹ کی اور انہوں نے مجھے سوالات کرنے شروع کر دیتے، پوچھنا شروع کر دیتے کہ جی یہ فلاں مسئلہ کا کیا جواب ہے، یہ فلاں سوال کا کیا ہے، یہ فلاں مفسر نے یہ لکھا ہے تو اس کا کیا جواب ہے. بس اتنے مجھ سے سوال کرتے کہ 15 دن کے بعد جب میں رخصت ہونے لگا تو وہ مجھے مل کر رونے لگے ایئرپورٹ پہ، بلک بلک کر رونے لگا. حالانکہ خود بھی پڑھے لکھے اسکالر تھے، پڑھے لکھے یعنی دنیاوی پڑھے لکھے تھے، ایم اے انگلش کی ہوئی تھی، اور کتابوں کا مطالعہ کرتے تھے، دینی بھی دوسری بھی. رونے لگے، کہنے لگا کہ میں تو اتنے عرصے سے مطالعہ کر رہا ہوں، لیکن 15 دن میں آپ کے ساتھ رہا ہوں اور آپ یقین نہیں کریں گے میں نے 15 سال کا علم حاصل کر لیا. 15. اور میں دل میں بڑا امپریس ہوتا تھا کہ یار یہ آدمی جو ہے کمال ہے، کتنا شوق ہے اس کو، کیسے کیسے شبہات دور کر رہا ہے، کیسے کیسے سوال کرتا ہے، اور بس اور کوئی فضول بات یہ سوال. اور میرا مزاج یہ ہے کہ میں خود نہیں کوئی چیز ریپرزینٹ کرتا، بس خاموش رہتا ہوں. ہاں کوئی پوچھے، طلب سے پوچھے تو اس کو میں جواب دیتا ہوں، ورنہ میں بس اپنا بے تکلف دوستوں کی طرح رہتا ہوں، مریدوں کے ساتھ بھی. لیکن انہوں نے وہ پوچھتے تھے تو میں جواب دیتا. تو میرے جیسا ایک طالب علم اس کے ساتھ کچھ وقت گزار کے سوالات کر کے وہ کہتا میں 15 سال کے علم حاصل کر لیا. تو اگر آپ کسی متبر متدین عالم کا آدھا گھنٹہ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے بیان سن لیا کریں گے، اس کے مسئلے میں سن لیا کریں گے، آپ کا آنے سال میں کہاں جائے گا. اور جبکہ میں نے بتایا علم ہی بنیاد ہے ہر چیز کی، علم کی بنیاد ہی پر فیصلے ہیں سارے. علم کی بنیاد پر ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب انسان کو حاصل ہوتا ہے.